प्रोग्राम आवाज जरस के सामीन की खिदमत में महमूद अहमद का सलाम व आदाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद सामीन, खौफ और वहम दो ऐसी चीजें हैं जो अच्छे भले इंसान को मफलूज करके रख देती हैं। उसकी ताकत सल्ब हो जाती है और हवास काम करना छोड़ देते हैं। वहम के हवाले से एक वाकया याद आ गया। कहते हैं कि एक पहलवान जी थे, बड़े हट्टे कट्टे, जवान, सेहतमंद और तंदुरुस्त। उन्हें अपनी जवानी और ताकत पर बड़ा नाज था। एक दिन उनके दोस्तों ने सोचा कि पहलवान जी के साथ कोई ऐसा मजाक करना चाहिए जिसके जरिए उन्हें नफ्सियाती तौर पर यह बावर कराया जाए कि वो सेहतमंद नहीं बल्कि बीमार है। चुनाचे दोस्तों में से एक दोस्त सुबह के वक्त उनसे मिलने के लिए आया और सलाम और दुआ और हालचाल पूछने के बाद उनसे कहने लगा, पहलवान जी, आज आप कुछ सुस्त दिखाई दे रहे, आपकी तबीयत तो ठीक है? पहलवान जी बोले, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है, ऐसी कोई बात नहीं, अभी अभी नाश्ता करके फारिग हुआ। चंद मिनट गपशप करने के बाद उनका वो दोस्त चला गया और प्लानिंग के मुताबिक थोड़ी देर के बाद दूसरा दोस्त पहलवान जी से मिलने आया। सलाम करने के बाद उस दोस्त ने पहलवान जी के चेहरे की तरफ बड़े गौर से देखा और कहने लगा, पहलवान जी, आप ठीक तो हैं? आपकी आंखें सुस्त दिखाई दे रही हैं, आपको बुखार तो नहीं? पहलवान जी बोले, नहीं भाई, मैं ठीक हूं। कहने लगे, अभी थोड़ी देर पहले आसिफ आया था, वो भी कह रहा था कि मैं कुछ बीमार लग रहा हूं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है। पहलवान जी से मुलाकात के बाद दूसरा दोस्त भी चला गया। इसी दौरान में पहलवान जी ने सोचना शुरू कर दिया कि सुबह सबसे पहले जब खालिद आया था तो उसने कहा था कि मेरी तबीयत अच्छी नहीं लग रही। अब आसिफ मिलने के लिए आया, उसने भी कहा कि मैं बीमार लग रहा हूं, तो यकीनन कोई बात है। अब पहलवान जी सोच में पड़ गए और सोचने लगे कि शायद मैं बीमार हूं, मेरे अंदर यकीनन कुछ गड़बड़। पहलवान जी इसी सोच में डूबे हुए थे कि तीसरा दोस्त वाजिद उनसे मिलने के लिए आया और उसने आते ही कहा, पहलवान जी, क्या हुआ? आपका चेहरा पीला दिखाई दे रहा है और आंखें भी बेहद सुर्खी में आई। पहलवान का हाथ छुआ और कहने लगा, आपको तो बुखार है। इस पर पहलवान जी इंतहाई गमज़दा लहजे में बोले, वाजिद, तुम सही कहते हो, आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, मुझे डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो सामीन, ये किस्सा बयान करने का मकसद सिर्फ यह है कि इंसान की सोच का उसकी सेहत पर बड़ा असर होता है। मुस्बत सोच से इंसान बड़ी से बड़ी बीमारी और तकलीफ पर काबू पा लेता है और मनफी सोच अच्छे भले इंसान को बीमार कर सकती है। हमने देखा है कि दुनिया के अंदर कैंसर के कई मरीज जिन्हें डॉक्टरों ने चंद हफ्तों का मेहमान करार दे दिया था, अपनी मुस्बत सोच और कुव्वत इरादी के बलबूते पर सेहतयाब हो गए। सामीन, जैसे कि आप जानते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना वायरस की वबा से दो चार है। जब से ये दुनिया वजूद में आई है, इस तरह की बीमारियां और वबाएं फैलती रही हैं और खत्म भी होती रही हैं। चुनाचे जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म होगा, कोरोना वायरस की ये वबा भी खत्म हो जाएगी। हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से उसकी आफियत और रहम करम का सवाल करते रहना चाहिए और इस वायरस का खौफ अपने ऊपर मुसल्लत नहीं करना चाहिए कि अगर अल्लाह ना करे कोई इस वायरस में मुतासर हो तो दहशती से हलाक हो जाए। हमें खुद को मजबूत रखने की जरूरत है। बीमारी हो या दुश्मन हो, उसके साथ आखिरी हद तक लड़ते रहना चाहिए। यह बात मुशाहिदे में आई है कि जिन ममालिक में कोरोना वायरस ने शिद्दत से हमला किया है, सोशल मीडिया पर उन इलाकों की तस्वीर, मरीजों और मरने वालों की तादाद बार बार शेयर की जा रही है। यह कोई अच्छी बात नहीं है, यह लोगों में खौफ फैलाने का सबब बनती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत की नफ्सियाती तरबियत फरमाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अगर कोई नापसंदीदा और डरावना ख्वाब देखो तो उसे किसी के सामने बयान मत करो।
جب ڈراؤنے خواب کسی کے سامنے بیان کرنے سے منع کیا گیا ہے تو دہشت زدہ کرنے والی خبریں بیان کرنا کیسے درست ہو سکتا؟ اچھی خبریں سنانی چاہیے تاکہ لوگ سکون سے رہ سکیں اور روزمرہ زندگی کو جاری رکھ سکیں۔ اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ کے مطابق اس وقت دنیا کی مجموعی آبادی 7 ارب 59 کروڑ 77 لاکھ 80 ہزار سے زیادہ ہے، جس میں ہر سیکنڈ میں ایک بچے کا اضافہ ہو رہا ہے، اور یوں دنیا میں روزانہ 3 لاکھ 61 ہزار بچے پیدا ہو رہے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق دنیا میں روزانہ طبعی موت یا مختلف بیماریوں اور حادثات میں مرنے والوں کی تعداد 1,50,000 کے قریب ہے۔ اوسطاً روزانہ 1,000 لوگوں میں سے 8 افراد کا انتقال ہو رہا ہے، تو ہر روز ہزاروں لوگ مرتے ہیں جن کو دیگر امراض ہوتے ہیں یا کوئی بھی مرض نہیں ہوتا، اور کورونا کی شرح اموات اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں۔ زیست اور موت کا یہ سلسلہ روز اول سے جاری ہے اور تا قیامت جاری رہے گا۔ انسان کی موت کا سبب اور وجہ کچھ بھی ہو، موت برحق ہے۔ رات کو سوئیں، صبح بیداری نہ ہو، پیٹ کے درد سے مر جائیں، کینسر کے موذی مرض سے، یا پھر کورونا وائرس کے سبب دنیا سے رخصت ہو جائیں۔ یہ سب بہانے ہیں، جس کی جہاں اور جس طرح سے موت لکھی ہے وہ آ کر رہے گی۔ یاد رکھیے کہ احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ کسی بھی بیماری کا علاج کرنا لازم ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ احتیاط برتنا بھی بہت ضروری ہے۔ احتیاط نہیں کریں گے تو علاج کارگر ثابت نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ ہمارا اللہ سبحانہ تعالیٰ پر توکل مضبوط ہونا چاہیے، لیکن توکل کے ساتھ ساتھ احتیاطی تدابیر اختیار کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ ایک دفعہ ایک صحابی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کے لیے آئے۔ انہوں نے اپنی سواری کے اونٹ کو گھر کے باہر چھوڑ دیا، اور وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، میں نے اللہ توکل اپنا اونٹ باہر کھڑا کر دیا۔ تو اس پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ پر توکل تو ایمان کی علامت ہے، لیکن توکل کے ساتھ ساتھ تدبیر کرنا بھی ضروری ہے۔ اونٹ کو پہلے باندھو، اس کے بعد اللہ پر توکل کرو۔ تو سامعین، ہمیں چاہیے کہ خوف کو خود سے الگ رکھیں۔ خوف اور مایوسی سے انسان کی قوت مدافعت ختم ہو جاتی ہے، جو کسی بھی بیماری سے لڑنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کو وہی دیتا ہے جس کی وہ اس سے امید رکھتا ہے۔ آپ اگر اچھی امید رکھیں گے تو اچھا ہی ہوگا انشاءاللہ۔ ایک بات یاد رکھیے کہ یہ ملک قطر، جہاں ہم سب اس وقت رہتے ہیں، دنیا کے ان چند گنے چنے ممالک میں سے ایک ہے جہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے لوگوں کو ہر طرح کا تحفظ، آسائشیں اور سہولتیں میسر ہیں۔ قطر کی قیادت اور حکومت نہ صرف اپنے شہریوں کی بلکہ یہاں پر مقیم غیر ملکی باشندوں کی صحت و تندرستی اور تحفظ کا مکمل خیال رکھتی۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے اور اس پر کنٹرول حاصل کرنے کے لیے حکومت ہر ممکنہ کوششیں جاری رکھے ہوئے۔ ہم میں سے ہر ایک کا فرض ہے کہ ان کوششوں کو کارگر بنانے کے لیے ہم حکومتی اداروں کے ساتھ تعاون کا مظاہرہ کریں اور کورونا وائرس کی روک تھام کے سلسلے میں کیے گئے حکومت کی جانب سے احکامات پر عمل کریں۔ اور سامعین، ان الفاظ کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت بھی اب ختم ہوتا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آئندہ ملاقات تک کے لیے محمود احمد کو اجازت